बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सिद्रा इस्लामियात लाजमी के लिए। तो बच्चों, आज जो टॉपिक हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है ग़ज़वाए बदर, जिसको हम पहले रीड आउट करेंगे, समझेंगे और उसके बाद करेंगे हम उसकी मश्क। तो उसको पढ़ने के लिए हमें चलना पड़ेगा बोर्ड की तरफ। आइए चलिए चलते हैं और आज के टॉपिक का आगाज करते हैं। हाँ जी, तो बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज हम आपका चैप्टर पढ़ेंगे ग़ज़वाए बदर, जो कि आपकी टेक्स्ट बुक में है पेज नंबर 45 यानी 45 पे। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अपनी अपनी बुक्स ओपन कर लें विद अ लेड पेंसिल। और हमें लेड पेंसिल क्यों चाहिए? हमें लेड पेंसिल इसलिए चाहिए कि अगर हमें कोई लफ्ज़ या अल्फाज मुश्किल नज़र आएगा तो हम उसको कर लेंगे अंडरलाइन और फिर हम उसके तलाश करेंगे मीनिंग्स। चलिए बच्चों, बिस्मिल्लाह करते हैं और हमारा टॉपिक है जी ग़ज़वाए बदर। ग़ज़वा इस जंग को कहा जाता है जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की हो। यानी जितने भी ग़ज़वात थे, जिसमें ग़ज़वाए ओहद, ग़ज़वाए खंदक, ग़ज़वाए बदर, ये तमाम वो ग़ज़वे थे जिसमें हजूर पाक ने खुद शिरकत फरमाई थी। ग़ज़वाए बदर मुसलमानों और कुफ़ार के दरमियान होने वाले पहले मार्के का नाम है। इसे ग़ज़वाए बदर इसलिए कहा जाता है कि ये जंग मदीने से करीबन 125 किलोमीटर के फासले पर वाक़या बदर नामी बस्ती के करीब लड़ी गई। ग़ज़वाए बदर के असबाब: मुसलमानों ने कुफ़ार मक्का के जुल्म सितम से तंग आकर मक्का से मदीना हिजरत की थी, लेकिन कुफ़ार मक्का को मुसलमानों का आराम और सुकून से रहना पसंद ना आया और उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को तकलीफ पहुंचाना शुरू कर दी। मदीने के आसपास अगर कोई मुसलमान नजर आता तो उसका माल और जानवर लूट लेते। जब कुफार मक्का की शरारतें और साजिशें हद से बढ़ गईं तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जंग की इजाजत दी। तो बच्चों, जैसे कि हमें पता है और हम पढ़ते हुए आ रहे हैं कि कुफार मक्का के जुल्म सितम की वजह से जितने भी मुसलमान मक्का में थे उन सब ने हिजरत की थी और वो हिजरत करके मदीना तशरीफ ले आए थे। लेकिन कुफार मक्का को बिल्कुल भी ये नहीं भा रहा था कि मुसलमान कैसे इतने सुकून से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो उन्होंने उनको तंग करना शुरू कर दिया, कभी किसी तरीके से और कभी किसी तरीके से। लेकिन जब बात हद से बढ़ गई तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को इजाज़त दे दी जंग करने की। हिजरत के दूसरे साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दस्ता दुश्मन की नकलो हरकत पर नजर रखने के लिए रवाना फरमाया। मुसलमानों के इस दस्ते को कुफ्फार से जंग की इजाजत ना थी, लेकिन जब इस दस्ते का सामना दुश्मनों के एक काफिले से हुआ तो उन दोनों के दरमियान जंग छिड़ गई, जिसमें काफिरों का सरदार उमर बिन हजरी मारा गया। कुरैश ने इस कत्ल का बदला लेने के लिए मुसलमानों से एक बड़ी जंग लड़ने की तैयारियां शुरू कर दी। उन्हीं दिनों कुरैश का एक तिजारती काफिला शाम गया हुआ था। इस तिजारती काफिले का सरबराह कुरैश मक्का का सरदार अबू सुफियान था। कुरैश ने इस तिजारती काफिले का मुनाफा मुसलमानों के खिलाफ जंग में लगाने का इरादा कर रखा था। उस काफिले में 1000 ऊंटों पर 50,000 दिनार की मालियत का साजो सामान लदा हुआ था। जब कुफार का ये तिजारती काफिला मदीने के करीब से गुजरने लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि उस काफिले का मुकाबला करके कुरैश की ताकत तोड़ दी जाए। और जब हजूर पाक ने देखा इस जंग से हम इनकी कमर तोड़ सकते हैं तो उन्होंने मुसलमानों को हुक्म दिया कि उस काफिले का मुकाबला करके कुरैश की ताकत तोड़ दो और जंग का ऐलान करो। चुनाचे मुसलमानों का मुख्तसर सा लश्कर बगैर किसी खास तैयारी के मदीने से रवाना हुआ। उनके पास पूरा जंगी साजो सामान भी ना था। अबू सुफियान ने मुसलमानों के लश्कर की इत्तला मिलने पर अपना रास्ता तब्दील कर लिया और साथ ही कुफार मक्का को पैगाम भेज दिया कि मेरी मदद को आओ। कुफार का लश्कर। कुफार मक्का अबू सुफियान का पैगाम मिलते ही जंगी तैयारियों के साथ 1000 का लश्कर लेकर मुसलमानों से मुकाबले के लिए चल पड़े। कुफार मक्का के लश्कर का सरदार अबू जहल था। लश्कर में 100 घोड़े और 600 ज़रहें थीं और कसरत से ऊंट भी शामिल थे। कुफार मक्का के लश्कर ने बदर के करीब अपना पड़ाव डाला। अब ये तो था बच्चों
کفار مکہ کا لشکر۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کا لشکر کتنا تھا۔ مسلمانوں کے سالار اعلیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ تو جو بچوں مسلمانوں کا لشکر تھا اس کا سردار کون تھا؟ ان کے سردار تھے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 313 مسلمان تھے۔ پورے دستے میں صرف 2 گھوڑے، 70 اونٹ اور 6 تلواریں تھیں، جن میں ہر اونٹ پر 2 یا 3 آدمی باری باری سوار ہوتے تھے۔ مسلمانوں کا لشکر بھی بدر کے قریب پہنچ کر رک گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رات بھر رو رو کر سجدے میں اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی کہ اے اللہ، اگر آج یہ مٹھی بھر مسلمان ہلاک ہو گئے تو روئے زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا قبول فرمائی، فرشتوں کے ذریعے مسلمانوں کے لشکر کی مدد فرمائی اور موسلا دھار بارش برسائی، جس سے مسلمانوں کو پانی میسر آ گیا اور کفار کے علاقے میں کیچڑ ہو گیا۔ اس لیے ان کی پیش قدمی رک گئی اور مسلمانوں کے حوصلے بلند ہوئے۔ جنگ کے واقعات۔ 17 رمضان 2 ہجری کی صبح دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے۔ اس زمانے کے دستور کے مطابق پہلے انفرادی مقابلہ ہوا۔ کفار کی طرف سے ربیہ کے 2 بیٹے عتبہ و شیبہ اور عتبہ کا بیٹا ولید مقابلے کے لیے نکلا۔ ان تینوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے تھا۔ مسلمانوں کی طرف سے حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی مقابلے کے لیے نکلے۔ یہ تینوں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شیبہ سے، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عتبہ سے اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے ولید سے مقابلہ کیا۔ تینوں کافر اس پہلے مقابلے میں مسلمانوں کے ہاتھوں قتل ہو گئے۔ اس مقابلے کا انجام کفار مکہ کے لیے برا ثابت ہوا اور انہوں نے غصے سے بے قابو ہو کر اچانک حملہ کر دیا۔ عام لڑائی شروع ہو گئی۔ مسلمان شوق شہادت میں بڑھ چڑھ کر حملہ کر رہے تھے، کیونکہ مسلمانوں کو تو شوق تھا کہ ان سب کو ملے شہادت کا رتبہ۔ کافروں کے بڑے بڑے سردار مسلمانوں کے ہاتھوں مارے گئے۔ ان سرداروں کے قتل کی وجہ سے کفار مکہ کے حوصلے جلد ٹوٹ گئے اور ان کی ہمت جواب دے گئی۔ صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانثاری۔ تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غزوے میں اپنی جان و مال کے ساتھ شامل تھے۔ ان میں حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کم سن صحابی تھے جو بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت معوذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کم سن تھے، اور انہوں نے سن رکھا تھا کہ ابو جہل ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بدترین دشمن ہے اور وہ بڑی حفاظت میں رہتا ہے۔ ان دونوں کمسن صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے ہی ابو جہل کو دیکھا تلواروں سے اس پر حملہ کر دیا اور اسے زمین پر گرا دیا۔ ابو جہل کے بیٹے اکرمہ نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پر تلوار ماری، جن سے ان کا ہاتھ کٹ کر بازوں کے تسمے سے لٹکنے لگا۔ انہوں نے تسمہ پاؤں کے نیچے دبا کر زور سے کھینچا اور جھٹکا دے کر اپنے جسم سے الگ کر دیا تاکہ لڑائی میں رکاوٹ نہ بنے۔ حضرت عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حارث نے جوش جہاد میں اپنی ذرہ اتار پھینکی اور تلوار لے کر دشمن پر ٹوٹ پڑے، یہاں تک کہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عاصم بن ہاشم کو قتل کیا۔ اس جنگ میں حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار ٹوٹ گئی تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لکڑی کا تختہ دیا اور وہ اسی کو ہاتھ میں پکڑ کر لڑنے لگے۔ تو بچوں، جیسے جیسے میں پڑھ رہی ہوں آپ کو اس چیز سے اندازہ ہو رہا ہے کہ ہمارے پیارے مسلمان جتنے بھی ہمارے صحابہ کرام تھے ان میں کتنا جوش تھا کہ کسی بھی طریقے سے ہم نے کفار مکہ کو سبق سکھانا ہے اور ان کو بتانا ہے کہ مسلمان ایک طاقتور قوم ہے۔ مسلمانوں کو فتح اور کفار مکہ کو اس جنگ میں شکست فاش ہوئی۔ ان کی صفوں میں بھگدڑ مچ گئی اور انہوں نے فرار کی راہ اختیار کی۔
غزوہ بدر میں کفار کے 70 آدمی قتل ہوئے اور 70 ہی گرفتار ہوئے۔ مسلمانوں کی طرف سے 14 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جام شہادت نوش کی۔ تو بچوں، غزوہ بدر کے کفار میں 70 ہی آدمی تھے جو قتل ہوئے تھے اور 70 ہی جو تھے وہ گرفتار ہوئے تھے، اور مسلمانوں کی طرف سے جو 14 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے انہوں نے اس جنگ میں جام شہادت نوش فرمائی تھی۔ اللہ تعالیٰ کی مدد سے مسلمانوں کو شاندار فتح نصیب ہوئی، جس پر تمام مسلمانوں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس جنگ میں قید ہونے والے لوگوں کے ساتھ مسلمانوں نے بہت اچھا سلوک کیا۔ مسلمان جو کھانا خود کھاتے وہی قیدیوں کو کھلاتے۔ مسلمانوں نے قیدیوں کو فدیہ لے کر، اور جو قیدی پڑھنا لکھنا جانتے تھے انہیں 10 بچے پڑھانے کے عوض، اور جو قیدی پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے اور نہ ہی رقم ادا کر سکتے تھے انہیں بغیر کسی زیادتی کے آزاد کر دیا، جس سے متاثر ہو کر بہت سے قیدی مسلمان ہو گئے۔ اب جی، غزوہ بدر کے نتائج کیا نکلے؟ غزوہ بدر میں مسلمانوں نے اپنے سے کئی گنا بڑی فوج کو شکست دی، بے شک، اور یہ ثابت کر دیا کہ جنگوں میں کامیابی کے لیے تعداد اور جنگی ساز و سامان کا ہونا ضروری نہیں، بلکہ جذبہ جہاد اور ایمان کی طاقت کا ہونا ضروری ہے۔ بے شک، اگر آپ کے اندر جذبہ جہاد نہیں ہے، اگر آپ کے اندر ایمان کی طاقت نہیں ہے، تو پھر چاہے آپ کے لشکر میں جتنی مرضی فوج ہو، کبھی بھی آپ اپنے سے چھوٹی یا اپنے سے بڑی فوج کو شکست نہیں دے سکتے۔ اس غزوہ کے بعد اسلام ایک مضبوط قوت کے طور پر ابھرا، اور کفار مکہ کو مسلمانوں کی حیثیت، طاقت اور ایمانی قوت کا اچھی طرح اندازہ ہو گیا کہ اسلام کو مٹایا نہیں جا سکتا۔ اس مارکے کے بعد مسلمانوں کو اس بات کا یقین بھی ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ ہے، جس سے ان کے حوصلوں میں مزید اضافہ ہوا۔ تو بچوں، ہم نے پڑھا غزوہ بدر، جو کہ سارا خاکہ پیش کرتا ہے کہ غزوہ بدر میں کتنے مسلمان شہید ہوئے اور کتنے ہی کفار مکہ کو قتل کیا گیا۔ ہمیں پتہ چلا کہ مسلمانوں میں کتنا جوش جذبہ تھا اس جنگ کو جیتنے کا، اور جیسے کہ ہمیں بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہمیشہ سے مسلمانوں کے ساتھ تھی۔ بچوں، اس چیپٹر کو دوبارہ پڑھیے گا۔ اب ہم چلتے ہیں اگلے بورڈ کی طرف اور اس کی مشق کا آغاز کرتے ہیں۔ ہاں جی، تو بچوں، اب ہم کریں گے اس کی مشق، جس کے ہم کریں گے 3 سوالات، جو کہ پہلا سوال ہوگا ہمارا خالی جگہ کو پر کریں، دوسرا سوال ہوگا درست جواب کے گرد دائرہ لگانا، اور تیسرا سوال ہوگا ہمارا درست اور غلط فقرات کی نشاندہی کرنا۔ چلیے بچوں، آج کا پہلا سوال دیکھتے ہیں، جو کہ ہے سوال نمبر 1۔ اب جن تو بچوں نے چیپٹر کو اچھے طریقے سے سنا ہے، سمجھا ہے، ان سب کو فل ان دا بلینکس بہت اچھے طریقے سے آتے ہوں گے۔ غزوہ اس جنگ کو کہا جاتا ہے جس میں ڈیش نے شرکت کی ہو۔ تو یہ ہم نے سب سے پہلے پڑھا تھا کہ غزوہ اس جنگ کو کہا جاتا ہے جس میں حضور پاک نے شرکت کی ہو، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت کی ہو۔ پھر ہے جی نمبر 2، شام سے آنے والے کفار مکہ کے تجارتی قافلے کا سربراہ ڈیش تھا، جس کو بعد میں شکست حاصل ہوئی۔ وہ کون تھا؟ وہ تھا ابو سفیان۔ ابو سفیان۔ پھر ہے جی نمبر 3، غزوہ بدر میں کفار مکہ کے لشکر کی تعداد ڈیش تھی۔ کتنی تھی بچوں؟ 1000۔ کتنی؟ 1000۔ اب آپ چاہیں تو آپ اس کو 1000 یوں بھی لکھ سکتے ہیں، چاہیں تو آپ اس کو 1000 اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں، یہ اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ پھر ہے جی 4، غزوہ بدر میں لشکر اسلام کے پورے دستے میں 2 گھوڑے اور ڈیش اونٹ تھے۔ کتنے اونٹ تھے؟ 70۔ کتنے بچوں؟ 70۔ میں پھر کہوں گی آپ کو کہ چاہے تو آپ اس کو اس طرح لکھ لیں یا آپ اردو میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ پھر ہے جی کفار مکہ کے سردار ابو جہل کو حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ اور ڈیش نے قتل کیا۔ تو وہ جو 2 کمسن صحابہ تھے انہوں نے قتل کیا تھا، اور کون تھے؟ حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت معوذ رضی اللہ تعالی عنہ۔
फिर है जी नंबर 6, ग़ज़वा बदर में मुसलमानों को अल्लाह की मदद से डैश नसीब हुई। क्या नसीब हुई? फतह। मुसलमानों को ग़ज़वा बदर में अल्लाह ताला की मदद से फतह नसीब हुई। अब है जी हमारा सवाल नंबर 2, जो कि है दुरुस्त जवाब पर दायरा लगाइए। अब हम पहले फिक्रा पढ़ेंगे और फिर हम देखेंगे ऑप्शंस, और जो करेक्ट ऑप्शन होगी, जो सही ऑप्शन होगी, उसके गिर्द हम लगाएंगे दायरा। कुफ्र और इस्लाम का पहला वाक़या है ग़ज़वा उहद, ग़ज़वा बदर या कि ग़ज़वा हनैन। तो पहला वाक़या कौन सा है बच्चों? वो है जी ग़ज़वा बदर। तो हमने लगाया इसके गिर्द दायरा। आइए चलिए चलते हैं बच्चों अगले बोर्ड की तरफ और अपने बकिया के क्वेश्चंस देखते हैं। हाँ जी, तो अब है नंबर 2, ग़ज़वा बदर पेश आया कौन सी हिजरी में? 2 हिजरी में, 4 हिजरी में या कि 6 हिजरी में? तो ग़ज़वा बदर पेश आया था 2 हिजरी में। फिर है जी कि ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की तादाद थी, कितनी तादाद थी? 113, 312 या 313? ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की तादाद थी 313। फिर है जी बच्चों नंबर 4, हजरत माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कंधे पर तलवार मारी, किसने मारी थी? अक्रमा ने, उतबा ने या शीबा ने? तो हजरत माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कंधे पर तलवार मारी थी अक्रमा ने। फिर है जी कि ग़ज़वा बदर में मुसलमान शहीद हुए 12, 14 या कि 16? तो ग़ज़वा बदर में 14 मुसलमान शहीद हुए। कितने बच्चों? 14। ग़ज़वा बदर में कुफ़ारे मक्का मारे गए, कितने कुफ़ारे मक्का मारे गए थे? 70। ऑप्शन देखते हैं 50, 60 या 70। 70 ही मारे गए थे और 70 ही जो थे वो कैदी बने थे। तो इसकी ऑप्शंस 70। अब है जी सवाल नंबर 3, दुरुस्त और गलत फिक्रात की निशानदेही करते मुनासिब जवाब पर टिक लगाइए। तो बच्चों अब हम फिक्रात देखेंगे, जिसका तो फिक्रा दुरुस्त होगा हम दुरुस्त पर टिक लगाएंगे और जो तो फिक्रा होगा गलत तो हम लगाएंगे गलत पर टिक। आइए चलिए अगले बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं और फिक्रात की निशानदेही करते हैं। हाँ जी, तो बच्चों नंबर 1 है जी कि बदर नामी बस्ती से करीबन 125 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। तो बदर नामी बस्ती जो थी वो मक्का से, कहां से? यहाँ पे आएगा जी मक्का से करीबन 125 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। तो ये जो फिक्रा दुरुस्त है या गलत? ये फिक्रा है जी दुरुस्त। फिर है जी ग़ज़वा बदर में कुफ़ारे मक्का के लश्कर में 100 घोड़े, 600 ज़र थे और कसरत से ऊंट शामिल थे। ये फिक्रा दुरुस्त है या गलत? ये फिक्रा है जी दुरुस्त। अब है जी नंबर 3, ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के लश्कर के सालारे आला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। बेशक जो सालारे आला थे ग़ज़वा बदर में वो कौन थे? हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर है जी नंबर 4, ग़ज़वा बदर में हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कम सिन सहाबा थे जो शहीद हुए। बिल्कुल भी नहीं, ये फिक्रा है जी गलत। फिर है जी नंबर 5, ग़ज़वा बदर में हजरत अकाशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तलवार लड़ते लड़ते टूट गई। बिल्कुल दुरुस्त, वो थे जी हजरत अकाशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जिनकी तलवार लड़ते लड़ते टूट गई थी। आज का हमारा आखिरी फिक्रा, ग़ज़वा बदर में तकरीबन 114 कुफ़ार गिरफ्तार हुए। क्या ग़ज़वा बदर में तकरीबन 114 कुफ़ार गिरफ्तार हुए थे या सिर्फ 70 गिरफ्तार हुए थे? तो ये फिक्रा है जी गलत। हाँ जी, तो बच्चों हमने चैप्टर पढ़ा और की उसकी मश्क। आप प्लीज इसको रिवाइज करिएगा और इसकी मश्क को भी। अब हम मिलेंगे अपने अगले लेक्चर में। अल्लाह हाफ़िज़।